बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, प्रोग्राम टॉक शो विद नईम खां के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। बड़े सारे दोस्तों ने टेलीफोन पे भी बातें की हैं, मोबाइल पे, और वैसे भी डिस्कशन की है कि ये जो 8 फरवरी 2024 को इलेक्शन हुए हैं, जनरल इलेक्शंस, उसमें मुस्लिम लीग नून क्यों इतनी नाकाम हुई है और पीटीआई के हमायत याफ्ता जो लोग हैं वो क्यों कामयाब हुए हैं, और पीपल पार्टी भी नाकाम ही हुई है। तो इसमें मुख्तलिफ डिस्कशंस हुई हैं और इसमें मैंने कहा कि आपके साथ शेयर करूँ मेरे क्या ख्यालात हैं या मेरा व्यू क्या है। तो मैं बड़े प्यार से, मोहब्बत से बातें करने लगा हूँ। आपको अगर इख्तलाफ भी होगा तो उसमें ज़रूर अपनी राय दीजिएगा कमेंट्स में। तो सबसे पहले जो मुस्लिम लीग नवाज़ की जो नाकामी हुई है इस इलेक्शन में, ये पाकिस्तान की वो बड़ी पार्टी है जो वफाक की लामत थी और इसका बड़ा हुकूमत साजी में अरसा सबसे ज़्यादा रहा है और कामयाब भी रही है। तो मुस्लिम लीग नवाज़ की जो सबसे बड़ी नाकामी एक हुई है वो ये है कि 16 माह की मियाँ शहबाज शरीफ की हुकूमत ने जो महंगाई का तूफ़ान बर्पा किया है उसका लोगों को बहुत गुस्सा था। आपको याद होगा कि मियाँ शहबाज शरीफ जो कि वज़ीर आला पंजाब थे, तो उन्होंने बड़े बड़े काम किए। लोगों को उनकी तवक्कात थी कि वो वज़ीर आज़म बनेंगे तो कुछ ना कुछ करेंगे अवाम की बेहतरी के लिए। तो हुआ ये कि वो तवक्कात सारी नाकाम हुई और मियाँ शहबाज शरीफ ने आते ही आटा, घी, गंदम, दीगर सब्जियां, ये सीमेंट, दूध इतना महंगा कर दिया कि लोगों की चीखें निकल गई। ये बिजली के बिल, गैस के बिल, ये मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने महंगा किया, जिसका लोगों ने अग्रेसिव होकर वोट के ज़रिए बदला लिया है। जुल्म का बदला वोट नहीं है, वो सारे सब समझते हैं। क्या बदला लिया? महंगाई का बदला लिया। वन रीज़न, यानी एक रीज़न, एक वजह जो मुस्लिम लीग नाकामी बनी है, मुस्लिम लीग की नाकामी की वजह वो मियाँ शहबाज शरीफ का 16 माह का इक़्तिदार है जो कि महंगाई से भरपूर है। गो के निगरान वालों ने, निगरान को मैंने आके उनसे भी ज़्यादा किया है, लेकिन देखे ना 100 रुपया लीटर पेट्रोल किसने बढ़ाया? मियाँ शहबाज शरीफ। एक वजह हो गई। दूसरी वजह मरूसी सियासत। मरूसी सियासत से मुराद ये है कि बाप के बाद बेटा या बेटी, और बेटा या बेटी के बाद नवासा, नवासी, पोतरा, ये वो सारे। अब लोगों को इस बात का एहसास हो गया है क्या हमें कोई लाइन नहीं है या हमारे लिए कोई नहीं है, हम सिर्फ बाप ने बनना, फिर बेटी ने, या बेटे ने, फिर बेटे ने, फिर बेटी ने। ये जमहूरियत नहीं, ये डिक्टेटरशिप और आमरीत है। अब लोग इसका तकाबली जायज़ा लेते हैं कि ये देखें जी, आसफ अली जरदारी साहब, वो भी एक पार्टी के चेयरमैन, उनका बेटा भी एक पार्टी का चेयरमैन पाकिस्तान पीपल पार्टी का, और जरदारी साहब पाकिस्तान पीपल पार्टी पार्लियामेंटेरियन। भैया वो बेटे को भी ले आए। कोई वज़ीर आज़म दूसरा नहीं बन सकता क्या? इन्होंने नहीं बनना या सदर दूसरा नहीं बन सकता? इसी तरह मुस्लिम लीग नवाज़, जिसकी मैं अब बयान कर रहा हूँ, क्या कोई दूसरा वज़ीर आज़म नहीं बन सकता मियाँ शहबाज शरीफ के अलावा? और मुस्लिम लीग नून में कोई नहीं है क्या? मरियम नवाज़ के अलावा और कोई नहीं है वज़ीर आला बनने के लिए? घर में ही रखना सब कुछ। अब लोग इसका तकाबली जायज़ा ये लेते हैं कि इमरान खान, नाम उसका सियासत से कोई पुराना सियासतदान है, उसने जिसको हाथ लगाता है वो लीडर बन जाता है। अब उसके बड़े बड़े जो करीबी थे, असद उमर, फवाद चौधरी, जिनको उन्हें हाथ रखा वो लीडर बने हुए थे, मिनिस्टर थे, वो किधर चले गए? वो छोड़ गए ना। लेकिन अब उसने हाथ रखा शेर अफजल मरवत पर, वो देखे क्या आगे लीडर बन गया, एमएनए हो गया और बड़े बड़े बयान दे रहे अपने से भी बड़े बड़े। दूसरा बैरिस्टर गौहर, अपनी पार्टी का चेयरमैन उसको बना दिया। वल्ला इतना तमाद है उसको कि उसने कहा कि नहीं, मेरी पार्टी के बने, मेरा कोई बच्चा या मेरी सिस्टर या मेरा रिश्तेदार ना, कोई ज़रूरत नहीं। ये एक तकाबली जायज़ा जब लिया जाता है तो फिर लोग सोचते हैं यार
عمران خان تو ایسا نہیں کرتا، یہ مروسی سیاست پہ یقین نہیں کرتا. یہ لوگوں کی سوچ میں بتا رہا ہوں آپ کو، جو میں شیئر کر رہا ہوں کہ لوگ کہتے ہیں کہ ادھر تو آپ دیکھیں نا نون لیگ پیپل پارٹی. اب اگر گجرانوالہ ہے ضلع ہے تو وہاں عرصہ سے غلام دستگیر خان صاحب تھے، اب ان کا بیٹا خرم دستگیر ہے. سمان ابراہیم تھے، ان کا بیٹا شاہد عثمان ہے. پیر فرید تھے، ان کا بیٹا عمر فرید ہے. یعنی کہ یہ مرکز سے لے کر ضلع تک اور ضلع سے لے کے تحصیل تک وہی پارٹیاں، انہی کے ہی بچے، باقی لاکھوں لوگ کروڑوں لوگ کیا ہیں جی. یہ ہے مروسی سیاست جو بڑی ناکامی کی وجہ بنی ہے پاکستان مسلم لیگ نواز کے لیے. تیسری جناب وجہ، تیسری وجہ وہ ہے کہ عمران خان نے ہمیشہ زیادہ یونیورسٹیوں کو وزٹ کیا ہے، وہاں اپنے خیالات اچھے طریقے سے پہنچائے ہیں. اور جتنے ہمارے پریزائڈنگ آفیسر تھے تمام الیکشن میں، پریزائڈنگ آفیسر کی میں بات کر رہا ہوں، وہ موسٹلی 90% وہ پروفیسر، لیکچرر، ٹیچر تھے. آپ یقین کریں جب کوئی وہ پریشان تھے لوگ دیہاتوں میں خاص کر کہ جی وہ پی ٹی آئی کا تو نشان کوئی نہیں کس پہ، تو وہ پریزائڈنگ آفیسر بھی بتاتے تھے کہ یہ ہے ان کا نشان. کیوں؟ وہ عمران خان ان کے کانوں میں دماغ میں بس رہا تھا. تو اتنی سارے پریزائڈنگ آفیسر رزلٹ 45 جو جاری کر رہے ہیں وہ بھی ان کی محبت ہے. ایک وجہ یہ بھی ہے. اب چوتھی اور آخری وجہ جو میرے مشاہدے میں آئی وہ سوشل میڈیا سے دوری ہے مسلم لیگ نواز کی. مسلم لیگ نواز کا سوشل میڈیا ونگ انتہائی فیل ہے. کامیاب کس کا ہے؟ عمران خان کا. عمران خان کا سوشل میڈیا اتنا طاقتور ہے کہ اس کے فالوورز، اس کے یہ چاہنے والے یا اس کی پارٹی کے لوگ صبح اٹھ کے ایک تصویر لگاتے ہیں اور کہتے ہیں مرشد زندہ آباد، اور ہر طرف وہ اس کو آگے بڑھاتے رہتے ہیں. سوشل میڈیا پر عمران خان کا قبضہ ہے اس وقت، اور سوشل میڈیا اثر انداز ہے عوامی رائے پہ. اور مسلم لیگ نواز کا سوشل میڈیا کدھر ہے؟ وہ کتابوں میں ہے یا کہانیوں میں ہے. وہ محترمہ جو ہے مریم نواز، اس نے بڑی کوشش کی تھی لیکن کامیاب نہیں ہوا. ضلع میں جو بنائے گئے ان کے کوآرڈینیٹر، آپ ان کی کارکردگی دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے. تو یہ 4 وجوہات میں نے بیان کر دی ہے. کمنٹس میں اس کے متعلق میں ناظرین اکرام آپ کے کمنٹس چاہوں گا. یہ میں نے لوگوں کے سر سے اپنی رائے آپ کو دی ہے. چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا. اور محترمہ مریم نواز سے یہ اپیل ہے کہ وہ سب سے پہلے آٹا گھی چینی پر کنٹرول کریں. دعا میں یاد رکھیے. اللہ تعالیٰ آپ کا حبیب ناصر، اور ملتے ہیں اگلے پروگرام میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.